अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा पाकिस्तानी। आज का हमारा मौजू आम इंसान पार्टी है और आम इंसान पार्टी आम इंसानों के लिए है, आम शहरियों के लिए है, आम पाकिस्तानियों के लिए है। कोई भी पाकिस्तानी जो है वो इस पार्टी को ज्वाइन कर सकता है, इसका मेंबर बन सकता है और उसका तरीका ये है कि आप aminsan.com पर विज़िट करें। ये आम इंसान पार्टी की ऑफिशियल वेबसाइट है aminsan.com। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म मौजूद है, यहाँ पे मैनिफेस्टो मौजूद है, यहाँ पे पार्टी के बारे में और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मौजूद है। तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नाज़रीन, बहुत सारे दोस्त ये पूछते हैं कि आम इंसान पार्टी को चंद लफ्ज़ों में बयान करें। तो अब चंद लफ्ज़ों में पार्टी की सारी जो चीज़ें हैं वो तो नहीं बयान की जा सकती, लेकिन उसका अहाता किया जा सकता है, उसको समझा जा सकता है। हम मेनली 6 पॉइंट्स पे काम कर रहे हैं। अब उसमें सबसे पहला पॉइंट जो है जिस पे आम इंसान पार्टी का फोकस है, जिसको इंतहाई ज़रूरी समझा जाता है, वो है डिजिटाइजेशन, डिजिटल पाकिस्तान। जब तक पाकिस्तान के मामलात डिजिटल नहीं होंगे, तमाम सरकारी और नीम सरकारी महकमे जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, ऑपरेट कर रही हैं, कंपनियां हैं, बिजनेसेस हैं, जब तक उनके अंदर डिजिटलाइजेशन नहीं होगी, ये सारी कंपनियां, ये सारे बिजनेसेस, ये तालीमी इदारे, गवर्नमेंट के तमाम महकमा जात, ये सब जब तक डिजिटल नहीं होंगे तब तक पाकिस्तान से ना तो करप्शन ख़त्म हो सकती है और ना ही हमें ये पता चल सकता है कि किसके पास क्या है, हमारे रिसोर्सेज जो हैं वो क्या हैं, हमारा पॉलिटिकल पोटेंशियल क्या है, हमारा इकोनॉमिक पोटेंशियल क्या है, हमारा एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, हम कितने पढ़े लिखे लोग हैं, हमारे पास डॉक्टर कितने हैं, इंजीनियर कितने हैं, मैकेनिक कितने हैं, धोबी, नाई, टेलर, इस तरह के जो मुख्तलिफ कैटेगरीज के प्रोफेशनल्स हैं वो कितने हैं, हमें ये नहीं पता चल सकता। तो डिजिटलाइजेशन इंतहाई ज़रूरी है। जब तक पाकिस्तान में डिजिटलाइजेशन नहीं होगी, पाकिस्तान में हम सही तरीके से मनसूबाबंदी नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, दूसरा पॉइंट जो है वो एजुकेशन है। एजुकेशन जो है वो आम इंसान पार्टी चाहती है कि पाकिस्तान के आम शहरी को वर्ल्ड लेवल की एजुकेशन मिले, क्योंकि अगर हमारी एजुकेशन पुअर होगी तो हम तरक्की नहीं करेंगे। आने वाला जो दौर है वो टेक्नोलॉजी का दौर है, और अगर हम टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट ही नहीं करेंगे, हमारा सिलेबस आउटडेटेड होगा, हम दुनिया के साथ कैसे compete कर सकेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम हो वो दुनिया की टॉप रैंकिंग 5-6 यूनिवर्सिटीज़ को या तो compete करता हो और या उनको लीड करता हो। अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें अपने सिलेबस पे, करिकुलम पे, अपनी एजुकेशन की मेथडोलॉजी के ऊपर, इदारों की कारकर्दगी के ऊपर, टीचर्स की ट्रेनिंग के ऊपर, सिलेबस के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा और ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ जाना पड़ेगा। तो आम इंसान पार्टी एजुकेशन के ऊपर ये हमारी सेकंड प्रायोरिटी है। मोहतरम दोस्तों, हमारा आम इंसान पार्टी का तीसरा जो अहम पॉइंट है वो है माइंड सेट। पॉजिटिव माइंड सेट बड़ा ज़रूरी है कौमों के लिए। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली नेगेटिविटी पाई जाती है, हम हर चीज़ से खौफजदा हैं। उसकी कुछ वजूहत भी हैं, हमें लूटा बहुत गया, हमारे साथ धोखे बड़े किए गए, सरकारी सतह पर, हुकूमती सतह पर, हुक्मरानों की के लेवल पर पाकिस्तान में जो लोगों के अंदर मिसट्रस्ट पाया जाता है एक दूसरे के ऊपर, ना तो वो हुकूमत पे एतमाद करते हैं, ना इदारों पे एतमाद करते हैं, ना अपने आप पे एतमाद करते हैं, एक दूसरे पे भी हमारे जो आम पाकिस्तानी हैं वो एतमाद नहीं करते। तो इस एतमाद को बहाल करने के लिए एक स्पेशल प्रोग्राम चाहिए जो सुबह शाम दोपहर जो है वो उनके दिमागी सेहत के बारे में हो, जो लोगों को पॉजिटिव माइंड सेट की तरफ लेके आए, उनमें से नेगेटिविटीज निकाले, उन्हें ऐसा हमें ऐसे ट्रेनर्स की ज़रूरत है, ऐसे शफीक असातिज़ा की ज़रूरत है जो कौम को इस दलदल से निकाल के एक मुस्बत, एक पॉजिटिव कौम बनाने में हमारी मदद कर सकें। नाजरीन, तीसरा जो अहम पॉइंट है वो है स्ट्रॉन्ग एथिक्स।
ہماری جو اخلاقی تربیت ہے وہ بہت زیادہ ہمیں ضرورت ہے. کہنے کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کے شہری ہیں، لیکن دیانتداری میں ہمارا نمبر دنیا میں بہت نیچے ہے. جاپان جیسا ملک جسے ہم کافر ملک کہتے ہیں، وہ ایمانداری میں، دیانتداری میں، سچائی میں وہ شاید پہلے یا دوسرے نمبر پہ آتا ہے. تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو، اپنی قوم کو ری بلڈ کریں، ایک ایسے پاکستان کی تعمیر کریں جو ایمانداری میں اول اگر نہیں آ سکتا تو پہلے 4-5 ملکوں میں اس کا نام آنا چاہیے. تو یہ عام انسان پارٹی کی ایک کوشش ہے اور خواہش ہے کہ ہم ایسا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں جو ایک ایماندار پاکستان ہو. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ دنیا بھر کا انویسٹر یہاں آئے گا، وہ انویسٹ کرے گا، اس کی انویسٹمنٹ سیکیور ہوگی، اسے ہمارے لوگوں سے خطرہ نہیں ہوگا. ہم چھوٹی چھوٹی ایسی حرکتیں کرتے ہیں جن سے ہمارے ہاں جو باہر سے آنے والا وزٹر ہوتا ہے وہ خوف زدہ ہو جاتا ہے. تو ہمیں اپنی ان نیگیٹیوٹیز کو ختم کرنا ہے اور پاکستان کا ایک سافٹ امیج جو ہے وہ دنیا کے سامنے پروجیکٹ کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں یہ سٹیپ لازمی لینے پڑیں گے. دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی بہت سارے مسئلے ہیں، سیاسی مسئلے ہیں، انتظامی مسائل ہیں، غربت ہے، جہالت ہے، بیماریاں ہیں، صحت ٹھیک نہیں ہے، تعلیم کے مسائل ہیں، بے شمار مسائل. تو ان سب مسائل کو عقلی بنیادوں پہ سمجھنا ہے، ریشنل گراؤنڈز پہ ہم نے ان مسائل کی وجہ جاننی ہے، تہ تک جانا ہے کہ اگر کہیں گندگی ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، اگر صحت خراب ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، اگر تعلیم خراب ہے تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. ریشنل گراؤنڈز پر، عقلی طور پر ہم نے یہ ڈھونڈنا ہے، وجوہات تلاش کرنی ہے. کیونکہ جب تک ہم عقلی بنیادوں پر چیزوں کی وجوہات نہیں تلاش کرتے، ان پہ تحقیق نہیں کرتے، ہم صحیح نتائج پہ نہیں پہنچ سکتے. تو اگر ہماری تحقیق عقلی ہوگی، ریشنل گراؤنڈز پہ ہوگی، تو ہم چیزوں کی اور مسائل کے تہ تک پہنچ جائیں گے اور وہ جو ان کا سلوشن آئے گا وہ بڑا بہترین آئے گا. تو دوستو نیکسٹ پوائنٹ جو چھٹا پوائنٹ ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ ہم سائنٹیفک سلوشنز پر یقین رکھتے ہیں. اب سائنٹیفک سلوشنز جو ہیں وہ کسی بھی مسئلے کو جب ہم حل کی طرف لے جاتے ہیں تو وہ جو حل ہے وہ جذباتی حل نہیں ہونا چاہیے، وہ سائنسی حل ہونا چاہیے. کیونکہ اب تک کی تاریخ میں سب سے زیادہ مسائل جو ہیں وہ سائنس نے حل کیے ہیں. آپ ایگریکلچر کو لے لیں، آپ ٹیکنالوجی کو لے لیں، آپ تعلیم کے شعبے میں چلے جائیں، ہیلتھ کے سیکٹر میں چلے جائیں، انڈسٹری میں چلے جائیں، گھر کی زندگی دیکھ لیں آپ، سائنس نے ہمارے مسائل کو حل کیا ہے. تو جتنے بھی سلوشن ہیں وہ سائنٹیفک ہونے چاہیے. عام انسان پارٹی سائنٹیفک سلوشنز پر یقین رکھتی ہے اور مجھے امید ہے کہ یہ جو 6 پوائنٹ آپ کو بتائے ہیں آپ ان کو پسند کریں گے. اور ان پوائنٹس کے متعلق آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کچھ آپ مزید جاننا چاہیں، پوچھنا چاہیں تو کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا، مجھے خوشی ہوگی. عام انسان پارٹی صرف عام انسانوں کی پارٹی ہے، یہ وڈیروں کی، جاگیرداروں کی، یہ خود کو خاص سمجھنے والے جو لوگ ہیں یہ ان کی پارٹی نہیں ہے. تو عام انسان کو ہم آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ عام انسان لیڈرز بنیں، عام انسان پارلیمنٹ میں پہنچیں، عام انسان جو ہے وہ قانون سازی کریں. اور اگر عام انسان قانون سازی کریں گے تو وہ قانون سازی جو ہے وہ عام شہریوں کے لیے فائدہ مند ہوگی اور اس کے بینیفٹس جو ہیں وہ عام شہریوں کو ملیں گے. ناظرین، یہی وہ بہترین طریقہ ہے جس سے ہم اپنی پاکستان کے عام شہریوں کو، غریب لوگوں کو مدد دے سکتے ہیں اور ان کی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.